बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैदर जाफरी अक्टूबर 2021 की मंथली प्रेडिक्शंस, मंथली हॉरोस्कोप के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, अब हम इस मंथली हॉरोस्कोप का, मंथली प्रेडिक्शंस का फॉर्मेट बदल रहे हैं। अब हम आपको जो मंथली प्रेडिक्शंस हैं उसके अंदर 4 वीक्स का भी एनालिसिस साथ ही दिया करेंगे, और इसके बाद जो हमारी डेली की प्रेडिक्शंस है, यानी डेली रूटीन की जो हॉरोस्कोप है, ये डेली हॉरोस्कोप, ये डेली प्रेडिक्शंस है, वो आप हमारे फेसबुक पेज के ऊपर, सैयद हैदर जाफरी जो हमारा फेसबुक पेज है उसके ऊपर एक पोस्ट की शक्ल में मुलाहजा किया करेंगे। यानी अब हम जो आपको प्रेडिक्शंस देंगे वो मंथली प्रेडिक्शंस भी होंगी, वीकली प्रेडिक्शंस भी होंगी, और डेली प्रेडिक्शंस आपको हमारे फेसबुक पेज के ऊपर मिल जाएंगी। ये जो प्रेडिक्शंस हैं इसमें हम वैसे तो हम आपको जो पहले चीजें बता रहे होते थे, शख्सियत के हवाले से आपको हम गाइड करते थे, मईशत, नौकरी, कारोबार के हवाले से आपको गाइड करते थे, रोमांटिक और फैमिली अफेयर्स के बारे में आपको गाइड करते थे, आपके हेल्थ इशू के हवाले से आपको बात करते थे, सफर के हवाले से आपको गाइड करते थे, स्टूडेंट्स जो है उनके बारे में हम बड़ी तफसील से बात करते थे, हाउस वाइफ्स के लिए भी बात करते थे। तो ये जो पैटर्न है ये तो सेम रहेगा, लेकिन इसमें हम जो आपको चीजें बताते थे उसमें अब हम कुछ चीजें ऐड ऑन्स कर रहे हैं। यानी हम आपको सदका बताएंगे, सदका ऑफ द मंथ। इसके बाद 4 हफ्तों के अलग-अलग सदकात भी बताएंगे। अब इसका मतलब ये नहीं है कि आपने जो कमाना है वो सारा सदके में दे देना है। इसका मतलब ये है कि आपको जो है वो अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं और अल्लाह की राह में दे सकते हैं, और आप जो है वो चाहते हैं कि आपके ऊपर मुश्किलात जो है वो कम आए, तो फिर आप जो है वो सदका दे दें। क्वांटिटी की हम बात इसलिए नहीं करते हैं कि अल्लाह आपकी नीयत और आपके एहसासात को देखता है। तो सदका जो है वो हम आपको बताएंगे, मंथ का सदका भी बताएंगे, 4 हफ्तों का भी। इसके बाद जेम ऑफ द मंथ भी बताएंगे कि कौन सा पत्थर इस महीने में आपको सूट करेगा और वो आपकी पॉजिटिव एनर्जी को एनहेंस करेगा या आपकी नेगेटिव एनर्जी को केटर करेगा, यानी उसको कम करेगा। तो ये मुख्तलिफ हवालों से पत्थर चूंकि पहना जाता है, तो पत्थर के हवाले से भी हम आपको जो है वो बहुत तफसील से आगाह करेंगे इन वीडियोज में। उसके बाद जैसे हम हेल्थ की बात करते हैं, तो हेल्थ में आपको हम बताएंगे डाइट ऑफ द मंथ, कि आपको इस महीने में कौन सी डाइट लेनी है, सेंसिटिव बॉडी पार्ट्स आपके जो है वो क्या है, और मोस्ट कॉमन एलिमेंट्स जो हैं, यानी आपकी जो है मोस्ट कॉमन एलिमेंट्स जो है वो कौन सी हैं, यानी आपको जो है वो कौन सी बीमारियां जो है वो ज्यादा हो सकती हैं इस महीने में, या कौन सी बीमारियां ठीक हो सकती हैं, उसके ऊपर भी बड़ी तफसील से गुफ्तगू करेंगे इसी जो है वो वीडियो में। यानी ऑनवर्ड्स अक्टूबर के बाद भी जितने मंथ्स की मंथली प्रेडिक्शंस आएंगी वो इसी फॉर्मेट के ऊपर आएंगी। उसके बाद हम आपसे बात करेंगे लकी नंबर ऑफ द मंथ। लकी नंबर आपको मंथ का भी बताएंगे और 4 हफ्तों के अलग-अलग 4 लकी नंबर्स भी बताएंगे। फिर लकी डे की बात आ जाएगी, तो लकी डे भी आपको जो है वो 4 हफ्तों में, ये जो आपके 4 हफ्ते बनेंगे उनमें कौन कौन सा दिन आपका लकी होगा वो भी बताएंगे। लकी कलर भी आपको बताएंगे, कलर ऑफ द मंथ भी बताएंगे, यानी आपको महीने का कलर भी बताएंगे और 4 हफ्तों के अलग-अलग कलर्स भी बताएंगे। इसके बाद आपको हम जो है वो सूरत ऑफ द मंथ तो बताते ही थे, तो सूरत ऑफ द मंथ भी बताएंगे, और 4 हफ्तों की अलग-अलग जो सूरतें हैं कुरान पाक की जो आपने तिलावत करनी है, जो आपके डेली विर्द में रहेंगी, उसके बारे में भी तफसील से बात करेंगे। इसके बाद जो है वो टिप ऑफ द मंथ भी हम बताएंगे आपको, और टिप ऑफ द वीक भी बताएंगे। यानी टिप ऑफ द मंथ आपको बताएंगे पूरे महीने में जो आपको मेजर क्या टिप है, और जो है वो 4 हफ्तों में आपको अलग-अलग कौन कौन सी टिप्स जो हैं उसके ऊपर अमल करना है। यानी अब जो आपको वीडियोस देखने को मिलेंगी इंशाअल्लाह ताला वो बड़ी सेर हासिल और उसमें इंफॉर्मेशन भी ज्यादा से ज्यादा होगी। इसके लिए नाज़रीन हमें आपकी सपोर्ट दरकार है, आपकी मोहब्बत का अंदाजा हमें आपके लाइक्स से, आपके शेयर से जो है वो होता है, आपके कमेंट से होता है। तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको जो है वो रिक्वेस्ट करूंगा कि अपने जो है वो कमेंट्स में हमें आगाह कीजिए, क्वेश्चन से भी आगाह कीजिए, हमें यकीनन उसके ऊपर जो है वो गौर करेंगे और आपको जरूर इसके बारे में आगाह करेंगे। निज़ाम बुरूज के 5वें स्टार लियो की बात कर लें तो लियो के लिए ये महीना जो है वो बहुत ही साद
بہت ہی مبارک، بہت ہی خوش قسمتی بھرا اور بہت ہی ترقی والا ہونے کے چانسز ہیں. یعنی اکتوبر 2021 جو ہے وہ ان کے لیے نئی شروعات کے لیے بہت اچھا ہے، نئے پلانز کے لیے بہت اچھا ہے، نئے بزنس پریپوزیشنز کے لیے بہت اچھا ہے، نئے وینچرز کے لیے بہت اچھا ہے. اور جب ہم سفر کی بات کریں گے تو اس کے حوالے سے بھی ذکر کریں گے، سفر کے حوالے سے بھی یہ بہت زبردست چیز ہے. تھوڑی محنت سے دگنا یا 4 گنا اضافہ ہو سکتا ہے اگر آپ بزنس میں پراپر محنت کریں. اس وقت اس مہینے میں اللہ کی مخلوق کے لیے خرچ کرنا آپ کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ثابت ہوگا. ویسے تو اللہ کی مخلوق کے لیے ہر حال میں خرچ کرنا بہت زیادہ فائدہ مند ہوتا ہے، لیکن اس وقت چونکہ وقت بڑا ساد ہے. اور دوسری چیز جو بڑی اہم ہے اس مہینے میں آپ کی شخصیت کے حوالے سے، وہ یہ ہے کہ آپ کو اپنا احتساب کرنا پڑے گا، اپنے خرچ کا، اپنی کنڈکٹ کا، اپنی بزنس کی طرف آپ کی رغبت کا، بزنس کی طرف آپ کے دھیان کا. یعنی آپ نے اپنی ROI کو بھی سیٹ کرنا ہے اور آپ نے جو ہے وہ R&D بھی دیکھنی ہے اپنے بزنس کی. یعنی آپ نے ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کی طرف بھی دھیان دینا ہے اور آپ نے ریٹرن آن انویسٹمنٹس کے اوپر بھی دھیان دینا ہے. اس وقت جو ہے وہ جلد بازی میں، جذباتیت میں، بغیر سوچے سمجھے فیصلے نہیں کرنے. معیشت کے حوالے سے بات کر لیں تو خاص طور کے اوپر وہ لوگ کہ جن کا تعلق جو ہے وہ ٹریولنگ سے ہے، ٹریول اینڈ ٹورزم سے ہے، ان کے لیے بڑا زبردست ٹائم ہے. سیاسی لوگوں کے لیے بہت زبردست ٹائم ہے. پرنٹنگ پبلشنگ کے لوگوں کے لیے بہت اچھا ٹائم ہے. الیکٹرانکس میڈیا کے لوگوں کے لیے بہت اچھا ٹائم ہے. پبلک اوپینین میکنگ کے حوالے سے جو لوگ کام کرتے ہیں، یعنی ایڈ ورلڈ سے ریلیٹڈ لوگ ہوں، ماڈلز ہوں، میڈیا سے ریلیٹڈ یعنی جو لوگ ہوں، ان سب کے لیے بہت زبردست ٹائم ہے. پبلک ریلیشننگز کے ریلیٹڈ جتنے لوگ ہیں، یعنی جن کا تعلق جو ہے وہ جنرل پبلک میٹنگ سے ہے، ان کے لیے بہت اچھا ٹائم ہے. لائف سٹاکس والوں کے لیے بھی بہت اچھا ٹائم ہے. یعنی اوور آل یہ مہینہ اکتوبر 2021 بزنس اور فائنینسز کے حوالے سے ان کے لیے بہت اچھا ہے. ہاں، بات یہ ہے کہ اس وقت ان کو احتیاط بھی کرنی ہے، اور احتیاط یہ کرنی ہے کہ ان کو نظر لگنے کے چانسز بہت زیادہ ہوں گے. تو ڈونٹ شیئر یور تھنگ ود دا پیپل. صدقہ خاص طور کے اوپر جو ہے وہ دھیان سے دیجیے گا. صدقے میں جو ہے وہ کوئی ادھر ادھر جو ہے وہ کمی نہ کیجیے گا. اگر آپ صاحب حیثیت ہیں تو زیادہ بے شک صدقہ دے دیجیے. میں آپ کو 5 صدقے بتاتا ہوں ان ویڈیوز میں. جو 5 صدقے ہیں، 5 میں سے سب سے پہلا صدقہ جو ہوگا وہ مہینے کا، یعنی اکتوبر 2021 کا صدقہ، اور پھر 4 ہفتوں کے علیحدہ علیحدہ صدقات بھی ہوں گے. آپ کا جو سب سے جو ہے وہ مہینے کا صدقہ اس وقت بنے گا خاص طور کے اوپر، وہ ہے سنہری رنگ کے کپڑے کا. سنہری رنگ کا کپڑا جو ہے وہ کسی کو لے دیں، کوئی دوپٹہ، کوئی چادر، کچھ بھی گولڈن کلر میں وہ لے دیں. پہلے ہفتے میں آپ کا صدقہ گوشت کا، دوسرے ہفتے میں آپ کا صدقہ گندم، آٹا یا روٹی کا، تیسرے ہفتے میں آپ کا جو ہے وہ صدقہ بنے گا چنے کی دال کا، اور چوتھے ہفتے میں آپ کا صدقہ بنے گا دودھ کا. رومانٹک یا فیملی افیئرز کی بات کر لیں تو رومانٹک یا فیملی افیئرز میں اتار چڑھاؤ تو بہت ہیں، لیکن صورتحال بہرحال کنٹرول میں ہے. لسٹ کی طرف ان کا دھیان تو بڑھے گا، لسٹ کی پیک بھی بڑھنے کے چانسز ہیں. دوسرے ہفتے یعنی اکتوبر کے دوسرے ہفتے کے بعد سے پسند کی شادیوں میں جو ہے وہ ہونے کے چانسز بہت زیادہ بڑھ جائیں گے. لو میرجز کے چانسز بڑھ جائیں گے. دوسری شادیوں کا رجحان بھی بہت زیادہ بڑھے گا، اور وہ بڑھے گا کم از کم ان لوگوں میں زیادہ، کم از کم کہہ رہا ہوں ان لوگوں میں زیادہ تر بڑھے گا جن کی شادیوں کو کم از کم کچھ 6 سے 7 سال ہو چکے ہیں. یعنی جن کی شادیوں کو 6 سے 7 سال کا عرصہ ہو چکا ہے اور ان کی شادیاں ارینج میرجز تھیں، ان میں دوسری شادیوں کا رجحان بہت تیزی سے بڑھ رہا ہے. لسٹ میں نیگیٹیوٹی بھی بڑھ رہی ہے، بریک اپس کے چانسز ہیں، لیکن بہرحال چونکہ سچویشنز ایسی ہیں تو ان میں صورتحال کنٹرول میں رہنے کے کافی زیادہ چانسز ہیں. اب اگر ہم بات کر لیں ان کے جو ہے وہ جیم آف دا منتھ کی، تو جیم آف دا منتھ جو ہے وہ خاص طور پہ ان کے لیے وہ سپورٹ کرے گا، وہ والا جیم جو ان کو جو ہے وہ ان کی نیگیٹیوٹی کو کنٹرول کر سکے. گو کہ جیسے میں نے عرض کیا صورتحال کنٹرول میں ہے، لیکن اس وقت اگر نیگیٹیوٹی کنٹرول کر لی جائے تو یہ بڑی اچیومنٹس کر لیں گے. ورنہ نفسیاتی مسائل بھی ہو سکتے ہیں، دباؤ. وہ خیر صحت کے دائرے میں اس کا ذکر کر لیتے ہیں. اس وقت ان کو جو سب سے زیادہ سپورٹ کرے گا وہ ہیسونائٹ یعنی گومیدک ہے. ہیسونائٹ جو ہے وہ پہن لیں، یا پھر ایک سٹون ہوتا ہے کالسیڈونی. کالسیڈونی جو ہے وہ اگر وہ پہن لیں، اور کالسیڈونی کو اگر گلے میں پہن لیں پینڈنٹ کی شکل میں تو بہت ہی بہتر ہو جائے گا.
ये दो पत्थर हैं जी, हैसोनाइट है, गोमेदक या कालसिडोनी। कालसिडोनी जो है उसको पहन लेंगे गले में, गोमेदक को अगर पहनेंगे तो अपने राइट हैंड की थर्ड फिंगर में पहने। इंशाअल्लाह ताला आपके मामलात बहुत ही बेहतर हो जाएंगे। अब अगर हम बात कर लें इनके जो है वो हेल्थ अफेयर्स की, तो हेल्थ अफेयर इनके काफ़ी बेहतरी की तरफ आ रहे हैं। ख़ास तौर पे वो लोग जिनको पहले से कोई प्रॉब्लम थी हार्ट रिलेटेड, उनको अपनी बीमारी में जो है वो वाज़े कमी होती हुई महसूस होएगी। मस्कुलर वीकनेसेस वगैरह इनको थोड़ी बहुत जो है हो सकती हैं। और जैसे मैंने कहा था अभी बात करते हुए कि इनके अंदर दबाव थोड़ा सा बन सकता है, तो ये कोई नफ्सियाती मसाइल मोहब्बत की वजह से भी ख़ास तौर पे आ सकते हैं, ज़हनी दबाव भी आ सकता है। इनको जज्बातियत से गुरेज करना है। जो लोग पहले से कोई नफ्सियाती मसाइल में घिरे हुए हैं उनकी चीज़ें जो हैं वो कुछ बेहतरी की तरफ आएंगे। हाँ, कुछ थोड़ी बहुत को भूल जाने की बीमारी या बहुत ज़्यादा नींद आना या नींद बिल्कुल ना आना, इस किस्म के मसाइल हो सकते हैं। इसके अलावा इनको कोई बड़ा मसला नहीं होएगा। सेंसिटिव बॉडी पार्ट्स का जिक्र कर लें तो सेंसिटिव बॉडी पार्ट में इनके कंधे, इनकी जो है वो कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम यानी खून की नालियाँ, और इनके टखने यानी इनके जो है ना वो टखने वो सेंसिटिव हैं, उनसे रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो सकती है। बाकी मोस्ट कॉमन एलिमेंट्स में इनको सिर्फ असाबी दबाव और डिप्रेशन जैसे मैंने अर्ज किया वो हो सकता है, और कोई बड़ी बीमारी नहीं होगी। डाइट में इनको खास तौर के ऊपर ध्यान देना है। अपनी डाइट में जैतून का या जैतून के तेल का इस्तेमाल थोड़ा सा बढ़ा दें। इसके अलावा दूध का इस्तेमाल थोड़ा सा बढ़ा दें, और सब्ज इलायची का इस्तेमाल जो है इस महीने में रखें। इंशाल्लाह अल्लाह करम नवाजी फरमाएगा। इनके जो है वो लकी नंबर ऑफ द मंथ का भी जिक्र कर लेते हैं जी साथ ही। तो लकी नंबर ऑफ द मंथ इनका जो बनेगा, इनको सबसे ज्यादा सपोर्ट करेगा इस महीने में नंबर 8। 8 वैसे तो जोहल का नंबर है, दबाव का नंबर है, लेकिन अगर इनको सपोर्ट करेगा तो ये चीजें बेहतरी की तरफ आएंगी। पूरे महीने में 8 इनको सपोर्ट करता है। पहले हफ्ते में इनको जो नंबर सपोर्ट करेगा वो है 6। 6 मोहब्बत का नंबर है, जो मैंने मोहब्बत की जो अर्ज किया है कि उसमें प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, तो वो पहले हफ्ते में ज्यादा आ सकती हैं। दूसरे हफ्ते में जो लकी नंबर है वो 2, और तीसरे हफ्ते में लकी नंबर 1, और चौथे हफ्ते में लकी नंबर 4 है, तो वो इनको सपोर्ट करेगा। इंशाल्लाह चीजें बहुत बेहतर हो जाएंगी। लकी डे का भी चलें साथ ही जिक्र कर लेते हैं जी। लकी डे इनके लिए पहले हफ्ते में इतवार का दिन इनके लिए लकी रहेगा, दूसरे हफ्ते में मंगल का दिन इनके लिए लकी रहेगा, तीसरे हफ्ते में जुमे का दिन लकी रहेगा, और चौथे हफ्ते में हफ्ते यानी सैटरडे का दिन इनके लिए लकी रहेगा। अब आ जाते हैं जी इनके सफर की बात कर लें तो सफर मैंने जैसे बिल्कुल शख्सियत के जायचा बताते हुए भी बताया है कि आपको सफर दरपेश हो सकते हैं, और सफर आपके लिए बहुत ज्यादा कामयाबी का बायस बनता हुआ नजर आ रहा है। खास तौर पे बिजनेस के हवाले से, नौकरियों की तलाश के हवाले से सफर जो है वो बहुत कामयाबी देता हुआ नजर आ रहा है। और इसके अलावा जो है वो नए बिजनेस प्रपोजिशंस के लिए भी इनलैंड और अब्रॉड दोनों सफर कामयाबियां देते हुए नजर आ रहे हैं। इमिग्रेशन के हवाले से सफर इनको बहुत ज्यादा सपोर्ट करते हुए नजर आ रहे हैं। रूहानी हवालों से सफर इनको बहुत ज्यादा बरकत देते हुए नजर आ रहे हैं। यानी जैसे मैंने इस वीडियो के शुरू में कहा था कि बहुत खुशकिस्मती और बहुत कामयाबियों का महीना होता हुआ नजर आ रहा है, तो इस सफर के हवालों से इनको बहुत अच्छी कामयाबियां जरूर मिलेंगी। तालीम के हवाले से वो स्टूडेंट्स जो सफर करते हैं उनके लिए भी तरक्की के चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ गए हैं। अगर हम बात कर लें इनके लकी कलर की भी, तो लकी कलर इनके लिए जो इस महीने में इनको सबसे ज्यादा सपोर्ट करेगा, ओवरऑल महीने में इनको जो कलर सपोर्ट कर रहा है वो गोल्डन है। गोल्डन या गोल्डन ब्राउन या गोल्डन येलो या कॉपर कलर के जो शेड्स हैं वो इनको पूरे महीने में सपोर्ट करेंगे। पहले हफ्ते में इनको जो सपोर्ट करेगा वो ब्राउन के शेड्स हैं, दूसरे हफ्ते में रेड के शेड्स हैं, तीसरे हफ्ते में ऑरेंज के शेड है, और चौथे हफ्ते में यानी लाइट ब्राउन के शेड्स हैं। यानी ओवरऑल यही शेड इनको पूरे हफ्ते चारों हफ्तों में और महीने में सपोर्ट करता हुआ नजर आ रहा है। ये अगर अपने पहनावे में रखेंगे तो यकीनन इनकी लीडरशिप क्वालिटीज जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाएंगी। स्टूडेंट्स की बात कर लें तो स्टूडेंट्स के लिए ये वक्त बहुत जबरदस्त है। स्टूडेंट्स में कामयाबी का तनासुब बहुत ज्यादा बढ़ गया। इलाज, मुआवजा, दवाई के हवाले से जितने स्टूडेंट्स हैं उनको कामयाबी मिलती हुई बड़ी वाज़ेह तौर पे देखी जा सकती है। इसके अलावा बैंकिंग सेक्टर के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए भी चीजें बहुत बेहतर हैं। इसके अलावा वो स्टूडेंट्स जिनका ताल्लुक फूड टेक्नोलॉजी से है उनके लिए चीजें बहुत अच्छी हैं। इंशाअल्लाह ताला आने वाले वक्त में ये चीजें काफी बेहतर होती हुई
بڑی واضح طور پہ دیکھی جا سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ وہ اسٹوڈنٹس جن کا تعلق جو ہے وہ ٹیکنیکل ایجوکیشن سے ہے یا خاص طور پہ وہ مشینیں وغیرہ چلانا سیکھتے ہیں، ان میں بھی کامیابی کا تناسب زیادہ ہے۔ لیکن وہ اسٹوڈنٹ جن کا تعلق فزیکل ایجوکیشن سے ہے وہ تھوڑا سا احتیاط کر لیں، ان کو کوئی جو ہے وہ فزیکل ایجوکیشن کے دوران کوئی کھچاؤ دباؤ بھی جو ہے اس کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ ہاؤس وائفز کا ذکر کر لیں، بلکہ ہاؤس وائف سے پہلے سورت آف دا منتھ کا ذکر کر لیں تو اس مہینے میں جو ان کو سب سے زیادہ قرآن پاک کی سورت سپورٹ کرے گی وہ سورہ البروج ہے۔ پہلے ہفتے میں جو ان کو سورہ البروج کو بیشک مہینے میں ایک مرتبہ روزانہ تلاوت کرتے رہیں۔ پہلے ہفتے میں جو قرآن پاک کی سورت سپورٹ کرے گی وہ سورہ المزمل ہے، ڈیلی ایک مرتبہ اس کو بھی تلاوت میں رکھیے گا۔ اس کے علاوہ دوسرے ہفتے میں سورہ القمر، تیسرے ہفتے میں سورہ السجدہ اور چوتھے ہفتے میں سورہ النصر، یہ جو ہے وہ ان کو بہت زیادہ سپورٹ کریں گی۔ ڈیلی ان کی جو ہے وہ تلاوت کرتے ہیں، انشاءاللہ اللہ ان کے اوپر کرم نوازی فرمائے گا۔ ہاؤس وائفز کے لیے جیسے میں نے عرض کیا کہ چیزیں بہتر ہو رہی ہیں، اس وقت میں انسان کو دھیان جو ہے وہ اللہ کی طرف لگانے کا موقع مل جاتا ہے، چیزیں بہتر ہو رہی ہوتی ہیں۔ کچھ میں نے بات کی کہ دوسری شادیوں کی وجہ سے شاید دباؤ آ سکتا ہے، تو اس کے لیے بھی ذرا تھوڑا سا ذہنی طور پہ تیار بھی رہیے گا اور جذباتیت سے معاملات حل کرنے کی بجائے پیار محبت سے معاملات کو حل کرنے کی کوشش کیجیے گا، انشاءاللہ بہت بہتر ہو جائیں گے۔ ٹپ آف دا منتھ جو ہے وہ خاص طور کے اوپر بحث مباحثہ، اور جو مذہبی لوگ ہیں ان کو مذہبی والوں سے بالکل اس مہینے میں بحث مباحثہ نہیں کرنا۔ سیاسی لوگوں کو بھی اس وقت جو ہے وہ بہت زیادہ شو آف، یا جسے ہم کہتے ہیں شو آف پاور، وہ بھی نہیں کرنا کیونکہ نظر لگ سکتی ہے، چیزیں خراب ہو سکتی ہیں۔ پہلے ویک کی جو ان کی ٹپ ہے وہ ہے تیز رفتاری گاڑی اگر چلائیں تو تھوڑا سا احتیاط کر لیں۔ دوسرے ویک کی ان کی ٹپ ہے پانی اگر آپ کا کوئی بزنس میں ہے یا آپ سویمر ہیں یا کچھ ہیں تو پانی سے تھوڑا سا اس مہینے میں احتیاط کر لیجیے گا۔ تیسری ٹپ ہے ان کی جلد بازی اور جذباتیت میں فیصلہ نہیں کرنا۔ اور چوتھے ہفتے کی ان کی ٹپ ہے کہ پرامپٹ ڈیسیژننگ، یعنی اپنے فیصلے جو ہیں ان کو ڈیلے کرنے کی بجائے جلدی سے جلدی فیصلے لے کے پریکٹیکلٹی کے ساتھ آگے بڑھنے کی کوشش کریں، انشاءاللہ اللہ آپ کے اوپر کرم نوازی فرمائے گا۔ ناظرین، یہ جو پریڈکشنز ہم آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں یہ موسٹ آف کی بنیاد کے اوپر ہوتی ہیں۔ موسٹ آف کی بنیاد کا مطلب یہ ہے، ہم ویسے تو اس کو بہت دفعہ آپ کو بتا چکے ہیں، سمجھا بھی چکے ہیں اور آپ میں سے بہت سارے لوگ یہ جانتے ہیں، لیکن جو لوگ اس چینل کے اوپر نئے آئے ہیں ان کے لیے ہم اس کو دوہرا دیتے ہیں کہ موسٹ آف کا مطلب یہ ہے کہ زیادہ تر لوگوں کے لیے یہی پریڈکشن ایز اٹ از اثر انداز ہوتی ہے، کیونکہ یہ پریڈکشن جو ہے وہ سن سائن اور مون سائن دونوں کے حوالے سے ہم اس کو چیک کرتے ہیں۔ اس لیے اگر آپ اس کو جو ہے وہ ویسٹرن اسٹرالوجی کے تناظر میں دیکھنا چاہیں تب بھی، اور اگر آپ اس کو ویدک اسٹرالوجی کے تناظر میں دیکھنا چاہیں تب بھی یہ ویڈیو آپ کے لیے جو ہے وہ فیوریبل یا فروٹفل ثابت ہوگی۔ اب چونکہ بہت سارے لوگوں کے اوپر یہ جو ذائچہ ہے یہ اس کا پارشلی اثر انداز ہوتی ہے، یعنی ہم جو بتا رہے ہوتے ہیں وہ پارشلی اثر انداز ہو رہا ہوتا ہے، یہ بالکل بھی نہیں ہوتا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ سن سائن اور مون سائن صرف دونوں آپ کے اوپر اثر انداز نہیں ہوتے، آپ کا اسینڈنٹ سٹار میٹر کرتا ہے، آپ کا نام، آپ کی ڈیٹ، پیدائش کا وقت، پیدائش کا علاقہ، آپ کی والدہ کا نام اور بہت سارے ایسپیکٹس جو اس 22 ایسپیکٹ کے ذائچے میں دیکھے جاتے ہیں۔ تو پھر اس کے لیے ہم آپ کو انکریج بھی کرتے ہیں کہ اگر آپ پرسنل ذائچے کی طرف آنا چاہیں تو ہمیں یہ نمبر آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں ہمیں کال کر لیں، ہم یقیناً آپ کو اکارڈنگلی کیٹر کریں گے۔ اور جو لوگ اس چینل کے اوپر نئے تشریف لائے ہیں ان سے بھی ہم ریکویسٹ کریں گے کہ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ویڈیوز کو لائک کریں، شیئر کریں اپنے دوستوں، عزیزوں، بہن بھائیوں کے ساتھ، تاکہ جو پیغام آپ تک پہنچ رہا ہے جو ہے آپ تک پہنچانا چاہتے ہیں وہ آپ تک پہنچ جائے۔ اور جو لوگ اس چینل کے اوپر پہلے سے موجود ہیں ہم یقیناً ان کے شکر گزار ہیں، ان کی محبت ہمارے لیے طاقت ہے، انہی کی وجہ سے ہم یہ ویڈیوز جو ہے وہ مزید اس کے اوپر کام کر سکتے ہیں۔ اور ہم ان سے ایک ریکویسٹ یہ بھی کریں گے کہ اگر آپ کچھ جاننا چاہ رہے ہیں زوڈک اسٹرالوجی کے بارے میں تو ہمیں اپنے کمنٹس میں کویشچن بھیجیں، ہم اس کو بھی آنے والی ویڈیوز میں کیٹر کریں گے۔ اور یہ بھی آپ سے ریکویسٹ کریں گے کہ اس کو شیئر کرتے رہیں تاکہ جو ہے وہ یہ فائدہ جو آپ تک پہنچ رہا ہے، یہ گائیڈنس آپ تک پہنچ رہی ہے وہ باقی سب لوگوں تک بھی پہنچتی رہے۔ ناظرین، ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، اللہ آپ کو زندگی دے، صحت سلامتی دے، آپ سدا خوش رہیں، مسکراتے رہیں اور موج کرتے رہیں۔ اللہ حافظ۔